बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शकील मलिक आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। इमरान खान के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद मार्च 2022 में जमा करवाई गई थी। आई थिंक के 8 मार्च वाले दिन ये तहरीक अदम एतमाद असम्बली सेक्रेटेरिएट में जमा करवाई गई। और आइन के मुताबिक अगर किसी भी वज़ीर आज़म, स्पीकर या डिप्टी स्पीकर के ख़िलाफ़ ऐवान में तहरीक अदम एतमाद जमा करवा दी जाए तो फिर 14 रोज़ के अंदर अंदर इस पर कार्रवाई मुकम्मल की जाती है। यानी कि इसे एजेंडे में शामिल करना होता है, इस पर वोटिंग करवानी होती है। अगर तो तहरीक अदम एतमाद कामयाब हो जाए तो फिर वज़ीर आज़म को एतमाद का वोट लेना पड़ता है। लेकिन इमरान खान के केस में इमरान खान और उनके हवारियों ने, जिनमें आरिफ अलवी साहब भी थे, जिनमें असद कैसर साहब भी थे, कासम सूरी साहब भी थे, फवाद चौधरी साहब भी थे और उनकी पूरी जमात के अरकान कौमी असम्बली, ये सब के सब लोग जो हैं इसका हिस्सा थे। इन्होंने आइन को तोड़ा और आइन से इनहराफ किया, क्योंकि इन्होंने 14 रोज़ के अंदर अंदर ये जो एक आइनी बंदिश थी इसको फॉलो नहीं किया और इमरान खान के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद पर कार्रवाई मुकम्मल ना की गई। बल्कि तहरीक अदम एतमाद पर जब कार्रवाई के लिए इजलास मुनक्कद हुआ तो उस वक़्त इमरान खान ने एक साजिश की, कासम सूरी के साथ मिलके, फवाद चौधरी के साथ मिलके, और तहरीक अदम एतमाद के ख़िलाफ़ एक गैर आइनी रूलिंग जारी कर दी गई। इमरान खान ने रूलिंग के फ़ौरी बाद बतौर वज़ीर आज़म पार्लिमान को तहलील किया और आरिफ अलवी साहब को समरी भेजी कि जी आप असम्बली को तहलील करें और नए इंतखाबात का ऐलान कर दें। आरिफ अलवी साहब, उन्होंने जैसे ही इमरान खान ने पार्लिमान में ये ऐलान किया, उन्होंने फौरी तौर पे समरी पे दस्तखत किए और एक इलामिया जारी कर दिया गया। यानी कि ये बाकायदा एक प्लानिंग के तहत सब कुछ किया गया और आइन को तोड़ा गया। ये मामला सुप्रीम कोर्ट में चला गया। सुप्रीम कोर्ट ने इस पर चूँकि आज खुद नोटिस लिया था। फिर उसके बाद आपके इल्म में है कि तहरीक अदम एतमाद जमा होने के एक माह बाद 9 अप्रैल को इस पर वोटिंग हुई। इमरान खान की हुकूमत का ख़ात्मा हुआ। शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो PDM की तरफ से वज़ीर आज़म के उम्मीदवार थे, वो मुंतखब हुए और फिर 16 माह तक इस हुकूमत ने सर्व किया। अब वो 16 माह कैसे गुजरे, उस दौरान बड़े सख्त फ़ैसले किए गए और उन फ़ैसलों के असरात आज तक आवाम भुगत रही है। लेकिन इमरान खान का जो मिजाज है वो आइन कानून को तोड़ना, रौंदना और हर बार कोई ना कोई साजिश करना है। ये बात करने का मकसद सिर्फ ये है कि इस वक्त भी जब 26वीं आइनी तरमीम 2/3 मेजॉरिटी के साथ पास हुई, सदर साहब ने दस्तखत किए, ये एक नाफिजुल अमल कानून है और इसके बाद भी साजिशें की जा रही हैं। नए चीफ जस्टिस का तकर्रुर किया जा चुका, उन्होंने ज़िम्मेदारियां भी संभाल ली हैं। लेकिन इसके बावजूद कुछ ऐसी वाइब्स आ रही हैं, कुछ ऐसी ख़बरें आ रही हैं कि जो बड़ी तशवीशनाक हैं। ऐसी ख़बरें हैं कि जुडिशल साइड पे, यानी कि सुप्रीम कोर्ट की तरफ से पार्लिमान के इख्तियार का रिव्यू किया जाएगा। ये जो आइनी तरामीम है या कि कानून साजी है, ये पार्लिमान का हक है, उसका इख्तियार है। लेकिन ये तासुर दिया जा रहा है और इस किस्म के दावे भी किए जा रहे हैं कि 26वीं आइनी तरमीम का जुडिशल रिव्यू किया जाएगा। अब इसका मतलब है कि जो खदशात पहले से मौजूद थे वो दुरुस्त हैं और अब वाकई बिल्ली थैले से बाहर आ गई है कि ये तो पूरे का पूरा एक प्लान करके बैठे हुए हैं और एक बार फिर ये आइन को और कानून को रोंदने की कोशिश की जा रही है, बिल्कुल उसी तरह जिस तरह इमरान खान ने किया था, क्योंकि इमरान खान का मिजाज है। और ये इमरान खान का ही प्लान है कि काजी फाइज ईसा साहब की रिटायरमेंट के बाद मुल्क के पूरे सिस्टम को जो है लपेट दिया जाएगा और इस बार भी जुडिशरी की तरफ से ये सारा कुछ होगा। माजी में हमने देखा कि जुडिशरी ने ताकतवर एस्टेब्लिशमेंट के साथ मिलकर ये खेल खेला और इस बार जुडिशरी अपने मुर्शद के साथ या हैंडसम के साथ, मैं जुडिशरी से मुराद ये है कि मेरे वो मखसूस जो जज साहिबान हैं जो इस साजिश का हिस्सा है, मैं आगे चल के आपके सामने उनके नाम भी रखूँगा, वो मिलके ये सारा कुछ करना चाहते हैं। क्योंकि एक बगावत का मंसूबा है
اور یہ منصوبہ پکڑا گیا ہے۔ منصوبہ جس کے بارے میں حکومت کے کئی وزراء، رانا ثناء اللہ، خواجہ آصف، احسن اقبال اور اسی طرح عرفان صدیقی صاحب، وہ کئی بار یہ بات کر چکے کہ منتخب حکومت کو اس بار عدلیہ کے ذریعے گھر بھیجنے کی تیاری کی جا رہی ہے، اور اس بار تو پورے کے پورے سسٹم کو جو ہے وہ لپیٹنے کی سازش کی گئی ہے، اور ایک طرح سے ملک میں جوڈیشل مارشل لا نافذ کرنے کا پلان بنایا گیا ہے۔ اور اسی لیے حکومت نے 26ویں آئینی ترمیم کی، اور اس ترمیم کا بنیادی مقصد تو یہی تھا نا کہ عدالتی اصلاحات لے کے آنی ہے، ججز کے تقرر سے لے کے ان کے احتساب تک، اسی طرح مقدمات کی سماعت اور ان کے فیصلے، کیونکہ یہ ایک ضرورت تھی۔ وجہ یہ ہے کہ آپ ہمارے جج صاحبان کے ذرا فیصلے اٹھا کے دیکھ لیں کہ کس قسم کے فیصلے آ رہے ہیں، اور آپ کو پچھلے تقریباً 2-2.5 سال سے تسلسل کے ساتھ قانونی اور سیاسی جو معاملات ہیں وہی عدالتوں میں آپ کو نظر آئیں گے۔ ایک عام آدمی کا کیس تو سنا نہیں جا رہا، اور وہ بیچارہ انصاف کے انتظار میں قبر کی دیواروں تک جو ہے وہ پہنچ جاتا ہے، لیکن اس کو انصاف نہیں ملتا۔ پچھلے دنوں میں سپریم کورٹ سے ایک فیصلہ آیا تھا جس میں 302 کا کوئی مقدمہ تھا، اس میں سپریم کورٹ نے 2 بھائی تھے، سگے بھائی، ان کا کیس تھا، تو سپریم کورٹ نے کہا جی یہ تو مطلب اتنی دیر سزا کاٹ چکے ہیں اور ان کو رہا کیا جانا چاہیے، تو پتہ چلا تھا کہ ان کو تو سزائے موت ہوئے بھی عرصہ گزر چکا ہے۔ تو یہ تو حال ہے یہاں پہ۔ تو اس کی وجہ یہ ہے کہ جوڈیشری کو سیاسی اور آئینی معاملات میں الجھا دیا جاتا ہے، اس لیے یہ فیصلہ کیا گیا کہ جی ہم آئینی عدالت قائم کریں تاکہ یہ مقدمات دوسری طرف چلے جائیں، اور ایک عام سائل جو ہے اس کا جو مقدمہ ہے وہ پرائورٹی بیسس پہ ہوئے، اس کو بھی انصاف مل سکے۔ لیکن وہ نہیں ہو سکا، کیونکہ تحریک انصاف والوں نے یہ سازش کی کہ نہیں جی بینچ بنا دیا جائے۔ مولانا فضل الرحمان ان کے ہم نوا ہوئے، اور مولانا فضل الرحمان نے بھی اس پہ اپنا بھرپور کردار ادا کیا کہ نہیں جی عدالت نہیں، بینچ بنا دے۔ حالانکہ مولانا فضل الرحمان نے یہ ڈیمانڈ کی تھی، قومی اسمبلی کے فلور پہ کھڑے ہو کے مولانا صاحب نے یہ ڈیمانڈ کی تھی کہ ملک کو آپ جو ہے وہ مستحکم کریں، اداروں کو مستحکم کریں، آپ پرسن اسپیسیفک قانون سازی، آئین سازی پر توجہ نہ دیں۔ وہ کہتے تھے کہ جی اگر آپ قاضی فائز عیسیٰ یا کسی شخصیت کے لیے آپ کوئی ایسی قانون سازی یا ایسی کوئی آپ آئین میں ترامیم کرنا چاہتے ہیں کہ جس سے ان کو ایکسٹینشن مل جائے، یا ان کے لیے آپ کوئی ادارہ جو ہے وہ کریٹ کرنا چاہتے ہیں، تو ایسا نہ کریں، بلکہ آپ اداروں کو مستحکم کریں، شخصیات کے لیے کام نہ کریں۔ وقت کے ساتھ ساتھ چیزیں جو ہیں وہ ریفائن ہوتی جائیں گی، بات ان کی ٹھیک تھی۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اس وقت ہمیں جس فتنے کا سامنا ہے نا وہ سازشی فتنہ ہے، اور وہ ہر فیکٹر میں جو ہے ہمیں نظر آتا ہے۔ وہ پاکستان کی جڑوں کو کھوکھلا کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور ان کا ہر کام جو ہے وہ اپنے ہی ملک کو کمزور کرنے کے لیے ہے۔ معذرت کے ساتھ ہو سکتا ہے میری یہ باتیں میرے کچھ دوستوں کو بڑی سخت لگیں، لیکن یہ تلخ حقیقت ہے، میں یہ باتیں نہیں کرنا چاہتا، لیکن جب بھی میں کسی معاملے پر چیزیں تلاش کرتا ہوں، رابطے کرتا ہوں، حقائق تک جانے کی کوشش کرتا ہوں، تو یقین کریں ایسی ایسی چیزیں سامنے آتی ہیں کہ بندہ سوچتا ہے یار مطلب کوئی اس حد تک بھی گر سکتا ہے۔ آپ اسی شاخ کو کاٹنے کی کوشش کر رہے ہیں جس پہ آپ خود بیٹھے ہوئے ہیں، یا جس شاخ پہ آپ کا گھروندہ ہے آپ اسی شاخ کو کاٹ رہے ہیں۔ خدا نہ خواستہ اگر پاکستان جو ہے وہ سامراجی قوتوں کے منصوبے کا شکار ہو گیا تو بھائی سب سے پہلے نقصان جو ہے وہ میرا اور آپ کا ہی ہونا ہے نا۔ میں بطور آزاد پاکستانی پھر شاید میرے پاس یہ حقوق نہ ہو جو آج ہیں۔ اگر کوئی آ کے یہاں پہ رول کرے گا تو میں تو محکوم ہو جاؤں گا، میرے ساتھ ساتھ آپ بھی ہو جائیں گے۔ تو اس لیے مجھے یہ باتیں کرنی پڑتی ہیں، کیونکہ ابھی جو خبر میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں، پھر اس کے بعد میں آپ کے ساتھ ایک اپنی انسائیڈ سٹوری بھی دوں گا۔ سینئر صحافی جناب فخر درانی صاحب جو ہیں
उन्होंने जस्टिस मंसूर अली शाह साहब के करीबी ज़राए के हवाले से कुछ चीज़ें जो हैं वो सामने लेके आए हैं। चूँकि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब के हवाले से जो इस वक्त सवालात थे, एक तो ये सवाल कि हुकूमती वज़रा को ख़दशात थे कि वो चीफ़ जस्टिस बनने के बाद इलेक्शन के केसेस को टेकअप करेंगे, फिर उसके बाद पूरे का पूरा सिस्टम जो है इसको लपेट देंगे। तो उन्होंने ज़राए का ये कहना है, मतलब उनके करीबी ज़राए के हवाले से वो ये कहते हैं कि जी जस्टिस मंसूर अली शाह साहब जो हैं वो ऐसा नहीं सोच रहे थे, बल्कि उनके नज़दीक आइन और कानून जो है इसकी बालादस्ती अहम थी। तो उन्होंने कभी ये नहीं सोचा। फिर इसी तरह ये था कि उनके वो जो फ़ैसले हैं मखसूस नशिस्तों के हवाले से फ़ैसला, उस पर भी उन्होंने कहा जी ये फ़ैसला जो है वो उन्होंने अपनी दानिश में आइन और कानून के मुताबिक दिया है। लेकिन ये जो वजाहतों वाला मामला था, इस पर उन्होंने कहा कि जी ये वजाहतें जो हैं उन्होंने इलेक्शन कमीशन की जो दरख्वास्तें थी उन पर जारी की हैं। तो इस पर तो मेरा ख्याल है कि वो कहते हैं ना सदके जावा, बात तो ऐसी है। मतलब ऐसे वक्त में वजाहतें जारी की जा रही हैं कि जब मुल्क में 26वीं आइनी तरमीम के लिए इत्तफाक राय पैदा किया जा रहा है, सियासतदान आपस में राब्ते कर रहे हैं। 14 सितंबर जिस दिन सियासतदान मुलाकातें कर रहे हैं, उस दिन अचानक बगैर किसी समात के एक वजाहत जारी कर दी गई, और ये वजाहत मंसूर अली शाह साहब ने तहरीर की थी। अब वो कहते हैं नहीं जी हमने तो चूँकि वजाहत मांगी गई थी तो इसलिए ये वजाहत जारी कर दी। फिर उसके अलावा आप ये देखें कि वो दिन कि जब दोबारा आइनी तरमीम के लिए राब्ते हो रहे थे, उस दिन फिर एक वजाहत जारी हो गई। लेकिन ये जो टाइमिंग है इसकी वजाहत आप क्यों नहीं कर रहे? अगर आपके मन में या कहीं भी कोई ऐसा पहलू नहीं था कि जिस पे कोई शुकूक व शुबहात पैदा हों, तो फिर ऐसे वक्त में ये वजाहतें क्यों जारी की जा रही थी और बग़ैर समात के? ये भी जहन में रखिएगा कि बग़ैर केस की समात के ये वजाहतें जारी होती रही हैं। लेकिन इसके साथ साथ जनाब फ़खर दुरानी साहब ने जो ख़बर दी है ना ज़राए के हवाले से, वो कहते हैं कि मंसूर अली शाह साहब कहते हैं कि उन्होंने कभी भी जो है वो ये नहीं सोचा था कि हुकूमत के ख़िलाफ़ कोई फ़ैसला देना है या कोई ऐसा मामला है। हाँ, अगर आइनी तरामीम के हवाले से कोई पटिशन उनके सामने आती है तो फिर वो ज़ाहिर है उसका जुडिशल रिव्यू करेंगे। अब यहाँ पे जो है वो बिल्ली थैले से बाहर आती है। असल मामला ये है भाई, पार्लिमान का ये इख्तियार है कि वो आइन साजी और कानून साजी कर सकती है, और इस हवाले से सुप्रीम कोर्ट के बेशुमार फ़ैसले हैं और आइन भी पार्लिमान को ये हक देता है। लेकिन हमारे कुछ जज साहिबान, स्पेशली वो जज कि जो इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब की जो सोच है उससे इंस्पायरेशन लेते हैं, वो कहते हैं जी आइनी जो तरामीम है उनका जायज़ा लेना सुप्रीम कोर्ट का इख्तियार है, क्योंकि आइन के बुनियादी ढांचे के ख़िलाफ़ कोई भी तरमीम नहीं की जा सकती। अदलिया की आज़ादी के हवाले से कोई भी तरमीम जो है वो नहीं की जा सकती। तो असल मामला तो यहीं पे ही है ना कि अगर ये जुडिशल रिव्यू करेंगे तो इसका मतलब है कि ये 26वीं आइनी तरमीम को सेट असाइड कर सकते हैं, ये उसे कलअदम कर देंगे। और यही ये चाहते हैं, क्योंकि अगर 26वीं आइनी तरमीम कलअदम होगी तो फिर इसका मतलब है कि सीनियर प्यूनियर जज जो है वो चीफ जस्टिस होगा, और इसी के लिए जो है एफर्ट्स भी की जा रही हैं। ये तो फ़खर दुरानी साहब जो हैं उन्होंने कहा। लेकिन मेरे ज़राए के हवाले से एक इंफॉर्मेशन है, उसके मुताबिक जनाब ये जो हमारे मंसूर अली शाह साहब हैं या इस ग्रुप के जो बाकी जज साहिबान हैं, इन्होंने 26वीं आइनी तरमीम से पहले सुप्रीम कोर्ट में मुशावरत की, और उस मुशावरत के दौरान ये असूली फ़ैसला किया गया था कि जैसे ही 26वीं आइनी तरमीम जो है ये आएगी तो इसे चैलेंज तो किया जाना ही जाना है, चूँकि पता था ना कि चैलेंज होना है। आपको याद है ना कि जिस दिन वो वजाहत आई थी उसी दिन 26वीं आइनी तरमीम के ख़िलाफ़ एक दरख्वास्त भी आ गई थी आबिद ज़ुबैरी साहब की, और आबिद ज़ुबैरी साहब भी जो है वो अपना बड़ा ज़बरदस्त करैक्टर है भाई, वो अक्सर ऐसे मामलात में ऐसी पिटीशन दायर करते रहते हैं। और उस वक़्त वो जो मशावरती इजलास हुआ इनका आपस में, उसमें ये तय किया गया था
کہ ہم اس معاملے پہ جوڈیشل ریویو کریں گے اور فیصلہ جاری کر دیں گے۔ اب نئی آئینی ترامیم کے بعد تمام آئینی مقدمات تو جانے ہیں آئینی بینچ کے پاس، اور آئینی بینچ کس نے بنانا ہے؟ جوڈیشل کمیشن نے، ججز کمیٹی نے نہیں بنانا۔ اب ججز کمیٹی میں چیف جسٹس یحییٰ افریدی صاحب کے ساتھ منصور علی شاہ صاحب اور منیب اختر صاحب ہیں، اور اگر ہمارے یہ دو انمول رتن جناب منصور صاحب اور منیب صاحب یہ پریشرائز کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ جناب یہ جو 26ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے یا مخصوص نشستوں کے حوالے سے یا دیگر جو کانسٹیٹیوشنل میٹرز چیلنج کیے گئے ہیں یا اپیلیں آئی ہیں یا درخواستیں آئی ہیں، ان کو آپ کمیٹی میں لے کے آئیں اور ان پر ہم بینچ قائم کریں، تو کیا اس کی اجازت دی جا سکتی ہے؟ یہاں پہ پھڈا سٹارٹ ہونا ہے، اور یہاں پہ پتہ چلے گا کہ یحییٰ افریدی صاحب جو ہیں وہ کہاں پہ سٹینڈ کرتے ہیں۔ اور اب یہ پھڈا ظاہر ہے صرف ایک دن باقی ہے، پھر اس کے بعد منصور علی شاہ صاحب نے واپس آنا ہے، اور ہوپ فلی کہ جمعرات والے دن جو ججز کمیٹی کی میٹنگ ہے اس میں اب اس حوالے سے کوئی چیز سامنے آ سکتی ہے۔ لیکن ہمارے یہ جو خاص سوچ رکھنے والے جج صاحبان ہیں یہ تو ایک مائنڈ سیٹ بنا چکے ہیں۔ اب یحییٰ افریدی صاحب اور ان کے ساتھ ہماری نو منتخب قیادت جو ہے سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کی، ان کا کردار بڑھ جائے گا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ پلان تو پہلے یہ تھا نا کہ سپریم کورٹ بار کا الیکشن بھی ہمارا ہی اپنا کوئی جیت کے آئے گا، اور وہ بھی آ کے ہمارے ساتھ کھڑا ہو جائے گا، اور وہ آ کے جو ہے وہ اپنا کام کرنا شروع کر دے گا، اور پریشر ڈالا جائے گا۔ ہم زبردستی یہ جو پٹیشنز ہیں ان کو مقرر کریں گے اور دیکھتے ہیں پھر کون ہمیں روکتا ہے۔ اگر یہ کچھ کریں گے تو سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے پلیٹ فارم سے ان کے خلاف ایک تحریک لانچ کر دی جائے گی۔ یہ پلان تھا لیکن وہ پلان تو ناکام ہو گیا۔ اب نو منتخب جو وکلا قیادت ہے، کیا وہ اس بات کی اجازت دے گی کہ آپ 26ویں آئینی ترمیم کو وائلیٹ کریں، اس کی خلاف ورزی کریں، اور آپ آئینی مقدمات کے لیے بینچ قائم کریں؟ کیونکہ نو منتخب قیادت یہ کہہ چکی ہے کہ اب آئینی بینچ ہی مقدمات کی سماعت کرے گا، اور اگر کسی نے کوئی ایڈونچر کرنے کی کوشش کی تو میرا خیال ہے کہ وہ مس ایڈونچر ہوگا، کیونکہ معاملات اب بدل چکے ہیں۔ لیکن پھر وہی بات کہ ہمارے چیف جسٹس یحییٰ افریدی صاحب وہ اس پہ کیا موقف لیں گے، کیا سٹینڈ لیں گے، یہ اگلے چند روز میں سامنے آئے گا، اور یہی سب سے اہم فیصلہ ہوگا۔ کیونکہ اگر تو انہوں نے ججز کمیٹی میں یہ فیصلہ کر لیا کہ تمام آئینی مقدمات جو ہیں جب تک آئینی بینچ نہیں بنتا اس کے لیے ہم سپریم کورٹ میں بینچ قائم کرتے ہیں، تو پھر تو آپ میرا خیال ہے کہ پھر سوچ لیں کہ جو پلان تھا اس کے مطابق چیزیں آگے بڑھ جائیں گی۔ اور اگر یحییٰ افریدی صاحب ڈٹ گئے تو پھر قوم یوتھ کو اگلے 3 سال کے لیے ایک اور ٹارگٹ مل جائے گا۔ خیر، اگر قوم یوتھ ان کو ٹارگٹ کرے گی تو ہم جیسے پاکستان سے محبت کرنے والے دیوانے بے شمار ہیں، ہم ہیں نا ان کے ساتھ کھڑے، انشاءاللہ کھڑے رہیں گے۔ اللہ حافظ۔